अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल तालीम और तरबियत की दुनिया। मैं हूं मोहम्मद यासिर इकबाल। स्टूडेंट, हमारे पास जो एक्सरसाइज 1.3 है क्लास 9 के मैथ की, उसका क्वेश्चन नंबर जो 6 है, क्वेश्चन नंबर 6 में वो कह रहा है फॉर अ क्लास पार्टी द स्टूडेंट्स काउंसिल परचेज 42 balloons एट रुपीज 1.85 ईच. व्हाट इज द टोटल अमाउंट द स्टूडेंट्स काउंसिल पेड फॉर द balloons. अब वो कह रहा है कि एक कोई काउंसिल है स्टूडेंट की, जो कि पार्टी के लिए टोटल 42 बैलून्स क्या करते हैं, परचेज करते हैं। एक जो कॉस्ट ऑफ ईच बैलून्स का मतलब है कि एक जो बैलून है वो कितने का खरीदा जा रहा है, रुपीज 1.85 का, यानी 1.85 का जो कास्ट है वो सिंगल बैलून की, यानी एक खरीदा जा रहा है। अब वो पूछ ये रहा है कि टोटल अमाउंट ऑफ 42 बैलून्स, यानी कि उस जो काउंसिल पार्टी है, जो स्टूडेंट है, उन्होंने टोटल कितने पैसे देकर ये 42 बैलून्स खरीदे, यानी कॉस्ट ऑफ 42 बैलून्स, सिंपल सी बात है वो निकालनी है। तो उसके लिए क्या हमने करना है, सिंपल सा, कि जितने बैलून खरीदे गए हैं मल्टीप्लाई बाय एक जो बैलून है उसकी क्या प्राइस है, यानी कि टोटल बैलून परचेज्ड मल्टीप्लाई बाय कॉस्ट ऑफ वन बैलून। तो इसको आपने क्या करना है, 42 को आपने मल्टीप्लाई कर देना है 1.85 से, तो 77.7 आ जाएगा। तो ये हमारे पास आ जाएगा जी रुपीज़ 77.7 जो है ये हमारे पास आ जाएगा जी टोटल अमाउंट ऑफ 42 बैलून्स, कि भाई इतने पैसे उन्हें देने पड़ेंगे स्टूडेंट काउंसिल को। तो यूं इतना सा क्वेश्चन था, जो 6 है वो कंप्लीट हो गया। अच्छा, क्वेश्चन नंबर जो 7 है स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर 7 में वो हमें कह रहा है कि भाई अ ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स मेड 4 यार्ड्स लॉन्ग रेक्टेंगुलर बैनर, कि भाई क्या है, कुछ दोस्त हैं जो कि 4 यार्ड लॉन्ग क्या करते हैं कि एक बैनर बनाते हैं। ठीक है जी, लेंथ जो है हमने ना एक रेक्टेंगल बना ली, वो कह रहे, तो लेंथ ऑफ रेक्टेंगुलर बैनर जो है दैट इज एक्स हमने सेलेक्ट किया हुआ है, और वो कह रहा है कि वो 4 यार्ड है, यानी लंबाई जो है यहाँ से यहाँ जो लेंथ जो है वो कितनी है उसकी 4 यार्ड है। आगे नेक्स्ट वो स्टेटमेंट में कह रहा है दे पेड रुपीज 3.75 पर यार्ड फॉर द फैब्रिक, कि भाई वो जो कपड़ा फैब्रिक वो यूज हुआ है पर यार्ड जो है उसने उन्होंने कितनी की है, कास्ट पर यार्ड वो 3.75 उन्होंने की है। तो क्योंकि लेंथ हमने एक्स को कहा है, तो विड्थ ऑफ रेक्टेंगुलर बैनर जो है हमने उसको वाई लेट कर लिया। तो उसके अलावा वो ये हमें कह रहा है कि जो पेरीमीटर है ना वो कितना है, 10 यार्ड है, यानी इसका जो पेरीमीटर है, यूं पेरीमीटर का ये मतलब होता है कि यहाँ से ये कितना लंबा है, इधर लंबाई, फिर ये वाली लेंथ, यानी कि ये वाली लेंथ, ये वाली विड्थ, फिर लेंथ, फिर विड्थ, यानी 2 लेंथ और 2 विड्थ। यूं जैसे आपके घर के जो छत है उसके ऊपर जो दीवार लगी है ना, वो आपका क्या है, होता है आपका पेरीमीटर में मैयर होता है। तो विड्थ ऑफ जो बैनर है ना, वो कह रहा है हमने क्या करनी है, फाइंड करनी है। वो कास्ट भी बता रहा है दैट इज रुपीज 9, हाँ बल्कि वो तो हमने लिख दिया। एक और फर्म की कह रहा है कि वो 9 है, लेकिन वो हमने क्योंकि यूज़ नहीं करी, वो मैंने नहीं लिखी। तो अब हम इसका फाइंड करने हैं विड्थ, तो उसके लिए हमें सबसे पहले क्या लगाना पड़ेगा, पेरीमीटर का फार्मूला, मीटर ऑफ अ रेक्टेंगुलर बैनर, क्योंकि ये रेक्टेंगल का है तो इसलिए फार्मूला जो है वो क्या लगता है, 2 लेंथ प्लस विड्थ होता है। अब पेरीमीटर देखें उसने हमें खुद दे दिया दैट इज 10 यार्ड, तो इस यहाँ से लेकर यहाँ तक क्योंकि पेरीमीटर की बात हो रही है तो मैं यहाँ लिख दूंगा 10। दूसरी तरफ 2 आ जाएगा। लेंथ देखें मेरे पास क्या है, x है, और जो विड्थ है उसको मैंने y कहा है, यानी लेंथ को मैंने x कहा है और विड्थ को मैंने क्या कहा है, y कहा है, जो कि मैंने फाइंड भी करनी है। अब वैल्यू पुट कर देते हैं, ये जो 2 मल्टीप्लाई हो रहा है इस साइड पे आके डिवाइड हो जाएगा। लेंथ क्योंकि मेरे पास गिवन है 4, तो मैं यहाँ पर क्या लिख दूंगा 4, और जो ये y है ये एज इट इज आ जाएगा। 2 5 से 10, तो ये 5 आ गया। ये जो 4 उस तरफ है ये इस तरफ आके क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो एक स्टेप में और लिख दिया, यानी कि ये प्लस हो रहा था ना, तो इस तरफ आके माइनस हो गया। तो y इज इक्वल टू 1, तो y इज इक्वल टू 1 ऐसे हम लिख लेते हैं, और हम लिख देंगे विड्थ of a rectangular banner is equal to 1 yard। ठीक है, यूएस बीच में एल लाइन लगी, एक यार्ड जो है उसकी विड्थ है। अगर यहाँ ये इज इक्वल टू 1, जैसे ये 4 यार्ड है ना, तो ये कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा इसका
1 यार्ड इसकी विड्थ हो जाएगी। तो यूँ चले मैं इस साइड पे लिख लेता हूँ 1, क्योंकि एक ही बात है। इस तरफ जो विड्थ और विड्थ सेम होगी, लेंथ और लेंथ सेम होगी। तो यूँ क्वेश्चन नंबर 7 हमारा क्या होगा जी, कंप्लीट हो गया। अच्छा, तो स्टूडेंट जो क्वेश्चन नंबर 8 है वो कह रहा है कि एक शू फैक्ट्री है जिसका जो टोटल एसेट है ना वो है जी 2 मिलियन। 2 मिलियन जो है तो एसेट ऑफ अ फैक्ट्री है। अब इस 2 मिलियन में, क्योंकि एसेट का मतलब क्या होता है? एसेट का मतलब ये होता है कि एसेट जो भी होता है ना, वो होता है जी कैपिटल जो अमाउंट होती है और प्लस डेट, ये दोनों अगर यहाँ पे करेंगे तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, एसेट आ जाएगा इस सेंस में यहाँ पर। वैसे आप डेट की जगह प्रॉफिट भी आ सकता है, एसेट इस सेंस में भी हो सकता है कि अगर कोई फैक्ट्री क्या करती है कि 2 मिलियन उसने इन्वेस्ट किया था और कुछ ऐसा उसने बिजनेस किया और उसने 5 यानी कि 1 मिलियन और कमा लिया, तो टोटल यानी कि उसके पास जो हो जाएगा वो 3 मिलियन हो जाएगा, जिसमें 2 मिलियन उसका कैपिटल है और 1 मिलियन जो उसने कमाया है प्रॉफिट, दैट इज द प्रॉफिट। तो अब क्योंकि डेट की बात है, वो इस तरह की एक फैक्ट्रियाँ ऐसी होती हैं कि अगर वो 2 मिलियन अगर उसका एसेट है तो हो सकता है कि उन्होंने 1.5 मिलियन किसी पीछे कंपनी को पे किया हो, जहाँ पे मेकर होते हैं ना, उनको पे किया हो और 2 मिलियन का उन्होंने सामान उठा लिया हो। तो पीछे लाज़मी बात है कुछ न कुछ उधार के, भाई हम कुछ सामान सेल करेंगे और फिर दे देंगे। तो कैपिटल मतलब होता है आपकी जो एक्चुअल अमाउंट होती है, जो इन्वेस्टमेंट होती है, जो आप किसी बिज़नेस में शुरू में लगाते हैं। तो डेट क्या होता है? कर्ज़ होता है, जो आपको देना होता है, यानी कि वापस। तो ये बात हो गई। अब वो कह रहे हैं कि जो कैपिटल ऑफ अ फैक्ट्री जो है वो कितना है, 3/5 ऑफ द टोटल एसेट, कि भाई ये जो ऊपर पैसे बताए जा रहे हैं 2 मिलियन, उसमें से 3/5 जो है उनका फैक्ट्री का एसेट है, सॉरी कैपिटल है। तो सबसे पहले हम कैपिटल निकाल लेते हैं क्योंकि उसने हमसे कैपिटल और डेट दोनों की अमाउंट पूछी हुई है। तो हम पहले निकालेंगे अमाउंट ऑफ कैपिटल। अमाउंट ऑफ जो कैपिटल हमारे पास आ जाएगा वो आ जाएगा 3/5 ऑफ टोटल एसेट, दैट इज द 2 मिलियन। 2 इसके साथ 1 2 3, देन 1 2 3 जीरो, 5 4 ज़र 20, तो हमारे पास आ जाएगा जी 3 मल्टीप्लाई बाय 4 और कितने जीरो आ जाएंगे 5, 1 2 3 4 5। अब देखें क्या होगा, 3 4 ज़र 12, 1 2 3 4 5 जीरो इसके साथ ऐसे ही लगा दें, 1 2 3 4 5, यानी कि 1.2 मिलियन आप कह सकते हैं, यानी कि 12 लाख रुपए जो था उस का अपना कैपिटल है। ठीक है, जो उन्होंने इन्वेस्टमेंट की है, दैट इज कैपिटल जो है, जो कैपिटल है वो हमारे पास कितना हो गया जी, आ गया 12 लाख। ठीक है, 1.2 मिलियन। तो पीछे डेट क्या होगा, वो तो आसान हो गया। तो डी डेट इज इक्वल टू, दैट इज एसेट माइनस, आपने क्या कर लेना है, एसेट में से कैपिटल माइनस कर लो। तो एसेट है जी हमारे पास 2 मिलियन, इसमें से 1.2 मिलियन जो है आपने निकाल देना है, तो आपके पास कितना आ जाएगा जी, 8 आ जाएगा। ठीक है, 800,000 जो है उसका कैपिटल जो है आ जाएगा, जो कि सॉरी अमाउंट ऑफ डेट आ जाएगी, यानी ठीक है। तो ये हमारे पास अमाउंट ऑफ कैपिटल आ गई। मैं यहाँ लिख देता हूँ अमाउंट ऑफ, सॉरी अमाउंट ऑफ डेट, नॉट अ कैपिटल। अगेन मैं बाय मिस्टेक बोल दिया, ये आ गया, ये 2 है, मैं दोबारा नीट करके लिख देता हूँ। तो इतना सा सवाल था जी, वो उसने पूछा हुआ था, जो जो चीज़ें दोनों पूछी थी दोनों हमने निकाली। क्वेश्चन 8 हो गया जी कंप्लीट। अच्छा, स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर 9 की बात करें तो वो कह रहा है कि द वर्ल्ड लोएस्ट टेम्परेचर इन पास्ट 100 years was recorded to be minus 89.2 degree centigrade at Weststock, Antarctica on July 21st, 1983. Convert this temperature into Fahrenheit and Kelvin scales. अब वो कह रहे हैं कि भाई उसने हमें बता दिया कि भाई टेम्परेचर, जो गिवन टेम्परेचर है ना, वो 100 ईयर पास्ट, मतलब जो गुजरे हुए 100 ईयर्स हैं उनमें कितना था, -89.2 डिग्री सेंटी ग्रेड या सेल्सियस स्केल जिसे हम कहते हैं। अब वो कह रहा है कि इन दोनों टेम्परेचर को आप एक तो चेंज करो फ़ारेनहाइट और देन केल्विन स्केल में। तो अगर टू कन्वर्ट
ان فارنہائٹ جو ہے اگر کریں گے تو ہمارے پاس یہ فارمولا لگے گا، اور کیلون میں چینج کرنے کے لیے ہمارے پاس یہ فارمولا لگے گا. تو اب دیکھیں ہمارے پاس یہ جو ویلیو ہے دیٹ از دا سی، یہ سی کی ویلیو ہے، یعنی سی از اکول ٹو -89.2 ڈگری. تو اب ہم نے کیا کرنا ہے کہ 9/5 آپ نے ایسے ہی لکھ دیا، سی کی جگہ ویلیو پٹ کر دی، -89.2 اور +32 ایسے ہی کر دیں. اب اس کو سالو آپ نے کیسے کرنا ہے؟ سالو آپ نے ایسے کرنا ہے اس کو کہ آپ نے یہ جو 9 ہے اس کو آپ ملٹیپلائی کر دیں 89.2 سے. تو آپ نے کیا ہے 89.2 کو ملٹیپلائی کر دیا 5 سے، جو کہ 446 آ گیا. یعنی کہ 89.2 کو ملٹیپلائی کیا تو ہمارے پاس آ گیا -446 ڈیوائڈیڈ بائی کیا آ گیا 5 اور +32. اب ہم نے کیا کرنا ہے کہ اس کو ڈیوائڈ کر دیا کس سے، ڈیوائڈیڈ بائی 5 کر دیا 89 ہمارے پاس 2 آ گیا. اس میں سے 32 ہم نے کیا کر دینے، 32 اس میں کیا کر دو جی، پلس کر دو. دوبارہ چیک کر لیتے ہیں، 89.2 کو ملٹیپلائی کیا کس سے جی، 9 سے. اچھا نہیں سوری، یہ میں نے شاید کسی اور نمبر سے ملٹیپلائی کر دیا. یہ ہمارے پاس آتا ہے جی -802.8. ٹھیک ہے، میں نے شاید پہلے 5 سے ملٹیپلائی کر دیا اور ڈیوائڈ بائی 5. اب اس کو میں ڈیوائڈ کر دیتا ہوں کس سے، 5 سے. جب میں نے ڈیوائڈ کیا 5 سے تو یہ ہمارے پاس آ گیا جی 160.56 اور ساتھ کتنا آ گیا 32. تو اس میں ہم نے کیا کر دینا ہے، پلس کر دینا ہے 32. تو یہ ہمارے پاس آ جائے گا جی 192 آ جائے گا، 192.56. یعنی کہ یہ فارن ہائٹ میں ساتھ ادھر یونٹ لگا دیتا ہوں. یہ میرے پاس اس کا آنسر آ گیا. اب یہ تو آسان ہے، K از اکول ٹو سی. سی کی ویلیو ہمارے پاس کتنی ہے وہ ہمیں دے رہا ہے -89.2. تو ہم نے کیا کر دینا -89.2 + 273. تو اب ہم نے کیا کیا جی کہ 273 میں سے 89.2 کرنا ہے، کیونکہ بڑی ویلیو جو ہم پہلے لکھیں 273 - 89.2. تو ہمارے پاس کتنا آ گیا جی K کی ویلیو، دیٹ از 183.8. ساتھ بے شک ایسے ادھر یونٹ لکھ لیں، ایسے ہی لکھ لیں. تو یوں ہمارے پاس کیا ہوا کہ کوسچن نمبر 9 بھی کمپلیٹ ہو گیا. آئی ہوپ کہ کوسچن آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. اچھا، تو اسٹوڈنٹ کوسچن جو 3 ہے اس کی اسٹیٹمنٹ آپ نے پڑھ لینی ہے، میں نے آپ کو اس کو ایکسپلین کر دیتا ہوں. اب وہ کہہ رہا ہے کہ بھئی جو گورنمنٹ ہے نا، اس کے ایکٹ کے مطابق ایک کمپنی ہے جس کو جو اماؤنٹ آف پینلٹی، یعنی اس کو جو پینلٹی ہوتی ہے، یعنی اس پر جو جرمانہ کیا جاتا ہے وہ 456,868.97 روپیز جو ہے وہ کیا کیا جاتا ہے، جرمانہ اس کو پینلٹی ڈالی جاتی ہے. کس وجہ سے ڈالی جاتی ہے؟ لو کاسٹ پروڈکشن. مطلب وہ جو کمپنی ہے وہ اچھی کوئی پروڈکشن نہیں کر رہی تھی، چاہے وہ کوئی بھی کمپنی ہے، جیسے کوئی فرض گھی کی والی کمپنی ہے تو وہ ملاوٹ کر رہی تھی، کوئی بھی کمپنی تھی جس کا جو پروڈکٹ تھا وہ بہت لو کوالٹی تھا، جس وجہ سے گورنمنٹ ایکٹ کے مطابق ان کو 456,868.97 روپیز جو ہے ان کو جرمانہ پڑا. وہ جو کمپنی تھی جس کو یہ جرمانہ پینلٹی پڑی، اس میں کتنے شیئر ہولڈر تھے؟ وہ 3 شیئر ہولڈر تھے. تو اب ان کے درمیان اس نے بتایا تھا کہ جو ریشو امانگ انویسٹر، یہ بھی اس نے بتا دیا کہ بھئی 3 جو انویسٹر ہیں، فرح ہے، مریم ہے، تحریم ہے، انہوں نے جس ریشو سے پیسہ انویسٹ کیا ہوا ہے وہ 1:2:3 ہے. تو سب سے پہلے ہم نے ریشو لکھ دی کہ ریشو امنگ انویسٹر. اب وہ پوچھ یہ رہا ہے کہ بتائیں کہ پینلٹی پیڈ بائی ایچ شیئر ہولڈرز، کے ہر جو شیئر ہولڈر ہے، یعنی کہ فرح ہے، مریم ہے، تحریم ہے، انہوں نے کتنے کتنے پیسے پے کیے، مطلب ٹوٹل ان پر کتنا کتنا جرمانہ پر شیئر ہولڈر آیا، یعنی پینلٹی کا، وہ ہم نے نکالنا ہے. تو اس کے لیے بڑا آسان سا کوشچن ہے، آپ نے نکالنا ہے سم آف ریشو. سب سے پہلے نکالیں سم آف ریشو. سم آف ریشو جب ہم نکالیں گے تو کیا آ جائے گا، 1 + 2 + 3 = 6 آ گیا. اچھا جی، اب آپ نے نکالنا ہے جی پینلٹی، PENALITY، پیڈ بائی کس نے؟ فرح، کہ بھئی فرح نے کتنے پیسے پے کیے. اب اس کو نکالنا ہے کیسے؟ اب آپ نے دیکھنا ہے کہ فرح ادھر فرسٹ پہ لکھا ہے اس کا نیم، ادھر فرسٹ پہ کیا لکھا ہے 1. تو فرح کا جو شیئر ہے وہ 1 ہے، آپ نے وہ لکھ دینا ہے. اور جو ٹوٹل سم آف ریشو ہے وہ آپ نے نیچے لکھنی ہے، دیٹ از 6 ملٹیپلائی بائی جو ٹوٹل فائن تھا جو انہوں نے پے کیا، دیٹ از 456,868.97 انہوں نے کیا کیا، پے کیا. اب آپ نے کیا کیا، اس کو 6 پہ ڈیوائڈ کرنا ہے. جب 6 پہ ڈیوائڈ کریں گے اور 1 سے ملٹیپلائی ہو کے ہمارے پاس آنسر آ جائے گا. تو 456,868
0.97 ڈیوائڈیڈ بائی کیا کر دینا 6 کر دینا. ڈیوائڈ بائی 6 کریں گے تو ہمارے پاس یہ آ رہا ہے جی 76 روپیز 76 144.82. میں نے اس کو 83 راؤنڈ آف کر کے لکھ دیتا ہوں کیونکہ یعنی 2 کے بعد 8 تھا تو اسے میں نے راؤنڈ آف کر دیا. تو یہ تو ہے ہمارے پاس جو پہلا شیئر ہولڈر ہے دیٹ از فرا, تو اس کا ہے, میں لکھ دیتا ہوں یہاں پہ دوبارہ, پینلٹی پیڈ بائی فرا دیٹ از. اچھا اب ہم نے کیا کرنا ہے کہ نیکسٹ نکالنا ہے پینلٹی پیڈ بائی مریم. مریم نے بھی کتنا پے کیا؟ مریم کا جو شیئر ہے, دیکھیں مریم سیکنڈ پہ ہے تو اس کا جو شیئر ہے وہ کتنا ہے 2 ہے, ڈیوائڈیڈ بائی سم کتنا ہے جی 6 ہے, ملٹی پلائی بائی 456 ہے نا, 456,868.97. دیکھیں 6 کو ڈیوائڈ ہم نے آلریڈی کیا ہوا ہے, 6 کو جب ہم نے ڈیوائڈ کیا تھا اور تو ہمارے پاس یہی والا آنسر آیا تھا. کیوں کہ یہ ڈیوائڈ کیا یہ آیا, اس کو 1 سے ملٹی پلائی کریں گے تو اماؤنٹ تو وہی رہے گی. تو 761.2 ملٹی پلائی بائی 76,144.83. اب اس ویلیو کو آپ نے ملٹی پلائی کر دینا ہے کس سے جی 2 سے. ویلیو میرے پاس آلریڈی کیونکہ ٹائپ تھی اس پر, اسی کو میں نے آگے فردر ڈیوائڈ کر دیا, ملٹی پلائی کر دی. 15,289.65 ہے تو میں 66 لکھ دوں گا. ٹھیک ہے جی, یہ آ گیا جی مریم کا پینلٹی پیڈ بائی مریم آ گیا جی ہمارے پاس. لاسٹ میں ہمارے پاس کیا آ جائے گی جی, لاسٹ ون دیٹ از پینلٹی پیڈ بائی تحریم. تحریم کا شیئر کتنا ہے جی, تحریم تھرڈ پہ, شیئر 3 ہے, تو 3 ڈیوائڈ بائی 6 ملٹی پلائی بائی 456,868.97. تو 3 ملٹی پلائی, کیونکہ 6 کو اس پہ ڈیوائڈ کریں گے تو یہی دوبارہ آ جائے گا 76,144.83. تو اچھا اب ہم نے کیا کیا جی دوبارہ 456,868 یہ یس 868.97 یہ پوائنٹ ہے. ٹھیک ہے جی, یہاں پر پوائنٹ ہے 0.97 ڈیوائڈیڈ بائی 6 ملٹی پلائی بائی 3. تو ملٹی پلائی بائی 3 ہم نے کیا تو ہمارے پاس کتنا آ گیا جی 228,434.488 کے بعد 5 ہے تو میں 9 کر دوں گا. تو یہ یعنی کہ پینلٹی پیڈ بائی تھرڈ شیئر ہولڈر دیٹ از تحریم پیڈ بائی تحریم. تو یوں ہمارے پاس کوشچن جو تھا جی اسٹوڈنٹ کمپلیٹ ہو گیا. تو یہ وہ رقم تھی جو ان پر فائن ہوا تھا. تو ہر بندے نے, ہر شیئر ہولڈر نے اپنا اپنا شیئر ہولڈر پے کیا اور اس نے ہم سے یہ پوچھا ہوا تھا تو ہم نے تینوں نکال لیے. تو یوں ہمارے پاس جو کوشچن نمبر 10 تھا وہ بھی کمپلیٹ ہو گیا. آئی ہوپ کہ کوشچن سمجھ آیا ہوگا. اس میں کہیں بھی کسی جگہ کنفیوژن ہے تو نیچے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا. ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل ضرور سبسکرائب کر لیں. تو انشاءاللہ میں نے یہ ایک نئے لیکچر کے ساتھ, تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.